नाजरीन, दावत इस्लामी की तारीखी कामयाबी, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। आज दिल बहुत खुश है और सीना इस वक्त फख्र से चौड़ा है। नाजरीन, दावत इस्लामी ने भी दुश्मनों को भी सीने से लगा लिया और दावत इस्लामी ने मुखालफों को सीने से लगा लिया। यही सबसे बड़ी दावत इस्लामी की सोच है, निखार है और दावत इस्लामी अल्हम्दुलिल्लाह इस वजह से कामयाब। आप सबको पता तो होगा कि जनाब अल्लामा पीर सैयद अबुल खैर हुसैनुद्दीन शाह साहब सुल्तानपुरी, जनाब जो उनकी वफात हुई है और उनकी वफात के बाद दावत इस्लामी ने अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह तमाम तर जितने भी इख्तलाफात हैं उनको मिटाने के बाद जनाब नाजरीन हुसैनुद्दीन शाह साहब की मजार पर गए हैं, वहां पर फातिहा खानी और उसके साथ साथ जनाब अमीर सुन्नत मौलाना इला तार कादरी साहब का ताजियती पैगाम भी पहुंचाया गया। आप सबको बताते चले अल्हम्दुलिल्लाह आज एक तारीख साज और दिल मोह लेने वाला मंजर देखने को मिला जिसने दिल बाग बाग कर दिया। अहले सुन्नत वल जमात की नुमाइंदा दावती तहरीक दावत इस्लामी के जिम्मेदारान की जानिब से मुस्लिह उम्मत शेखुल हदीस हजरत अल्लामा पीर सैयद अबुल खैर हुसैनुद्दीन शाह साहब सुल्तानपुरी रजवी ज़ियाई रहमतुल्लाहि तआला अलैह की मज़ार अक़दस पर हाजिरी हुई और उलमाए जामिया रज़विया ज़ियाउल उलूम से मोहब्बत और अख़ुवत के साथ मुलाकात हुई। आप सबको पता है कि जनाब जामिया रज़विया ज़ियाउल उलूम उनके जनाब मुहतमम कौन है, वो है जनाब मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब। मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब जनाब वो है जो दावत इस्लाम से टकराते थे, दावत इस्लाम की मुखालफत की थी, दावत इस्लामी को नीचा दिखाने की कोशिश की थी, दावत इस्लामी पर तानो तशनी की थी, दावत इस्लामी पर बोहतान लगाए थे, दावत इस्लामी के साथ इख्तलाफात किए थे, दावत इस्लामी को हर तरह के टॉर्चर करने की कोशिश की, लेकिन फानूस बन की जिसकी हिफाजत हवा करे वो शमा क्या बुझे इसे रोशन खुदा करे। नाज़रीन आपको बताते चले और ये महज एक मुलाकात नहीं थी, ये मोहब्बत का ऐलान था, ये अदब का मुजहरा था, ये अकाबे से वाबस्तगी का इजहार था और सबसे बढ़कर ये इत्तेहाद अहले सुन्नत का हसीन मंजर था। और जो लोग अहले सुन्नत के दरमियान फासले तलाश करते हैं वह आज का ये मंजर, ये सीन जनाब देख लें। हमारी मंजिल, हमारा किबला एक, हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक, हमारा अकाबिर एक और हमारी मोहब्बतें भी एक हैं। इख्तलाफ अपनी जगह मगर अकाबिर का अदब, उलमाए किराम की मोहब्बत, अहले सुन्नत की वहदत पर कोई समझौता नहीं। आज दिल ने कहा ये मंजर महफूज कर लो, महफूज कर लो, महफूज कर लो, ये मंजर आने वाली नस्लों को दिखाना, क्योंकि जब मोहब्बत जिंदा हो, अकाबिर का अदब जिंदा हो, अहले सुन्नत मुत्तहिद हो तो दुश्मनों की तमाम साजिशें खुद ब खुद दम तोड़ देती हैं। जिस मंजर को देखकर खुश हुआ वो दिल से कहे सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला अहले सुन्नत जमात की तमाम तबकात को मोहब्बत, अखुवत और उसके साथ साथ इत्तेहाद नसीब फरमाए। नाज़रीन आप सबको बताते चले कि जनाब वहां पर जामिया रज़विया के अंदर कौन कौन गए हैं और कौन कौन से दावत इस्लामी वालों ने जनाब जाकर पहल किया। आप सबको बताते चले बड़ी खबर कि दावत इस्लामी ने पहल कर दी है। दावत इस्लाम के वफद की ताज़ियत मुलाकात को अहले सुन्नत के वसी फायदे में देखें। इस वफद में दावत इस्लामी के बड़े आलिम मौलाना गुल रजा मदनी साहब, बड़े निगरान और जिम्मेदार रुकने मजलिस शूरा दावत इस्लामी मौलाना जुनैद मदनी भी उस वफद में मौजूद थे। यह मुलाकात अहले सुन्नत के मुत्तफिका अकायद नजरियात पर उभारने का जरिया होकर नेकी की दावत के दर्जे में होगी। हर जगह एतराज नहीं होती, शरीयत ने मुलाकात की कुछ शर्तें भी रखी हैं। उम्मीद करता हूं हनीफ कुरैशी भी इसकी वजह से अहले सुन्नत के मुत्तफिका अकायद पर मजबूती के साथ आ जाए। इत्तेहाद की सूरत सिर्फ और सिर्फ अहले सुन्नत के अकायद और नजरियात पर है। देखें दोस्तों, दावत इस्लामी ने ये नहीं देखा कि हमारा मुखालिफ है, हमारा दुश्मन है, हमारे जनाब जो है ना हमें उछालने वाला है, लेकिन नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, यही तो एक बहुत बड़ी कामयाबी है जो कि दावत इस्लामी को मिली है। दावत इस्लामी के मरकजी अराकीन का शेखुल हदीस पीर सैयद हुसैनुद्दीन शाह साहब की वफात के बाद ताज़ियत के लिए उनके सहरजदगान के पास जाना, अमीर अहले सुन्नत दामद बरकातुहु आलिया का ताज़ियती पैगाम जाना
اور تعزیتی پیغام وہاں پر یقیناً سنانا قابل تحسین اور اہل سنت کے لیے خوشخبری ہے. آپ ان کے پیغام کو سن لیجیے. نحمدہ ونصلی ونسلم علی خاتم النبیین. موت کا وقت مقرر ہے. مکتبۃ المدینہ کی کتاب اللہ والوں کی باتیں جلد 5 صفحہ 471 پر ہے کہ حضرت سیدنا عمر بن عبد العزیز رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں جب تک دنیا میں کسی کی عمر کا ایک لمحہ باقی ہے وہ مکمل نہ ہو جائے، جہاں قدم لگنا لکھا ہے وہ لگ نہ جائے، رزق کا ذرہ برابر دانہ جب تک پورا نہ مل جائے، اور جہاں موت آنی ہے جب تک وہاں پہنچ نہ جائے، اس وقت تک کسی کو موت نہیں آ سکتی. محمد الیاس اتار قادری رضوی اوفیانو کی جانب سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مجھے یہ افسوسناک خبر ملی کہ حضرت علامہ سید انعام الحق شاہ صاحب کاظمی قادری ضیائی اور حضرت علامہ سید حبیب الحق شاہ صاحب کاظمی قادری ضیائی کے ابو جان استاذ العلماء شیخ الحدیث حضرت علامہ ابو الخیر پیر سید حسین الدین شاہ صاحب کاظمی قادری ضیائی رحمۃ اللہ علیہ مائع اعلی حضرت مائع خیر و برکت یعنی سفر شریف کی 23 تاریخ 1448 ہجری مطابق 7 اگست 2026 کو تقریباً 92 سال کی عمر میں راول پنڈی میں وفات پا گئے. انا للہ و انا الیہ راجعون. میں تمام سوگواروں سے تعزیت کرتا ہوں اور صبر میں سے کام لینے کی تلقین. اللہ رب العزت آپ حضور کے تمام مریدین و متوسلین، اہل خاندان، تلامذہ، آپ حضور کے ادارے کے مدرسین، معلمین سبھی کو صبر جمیل عطا فرمائے اور دونوں جہانوں کی بھلائیوں سے مالا مال کرے. حضور کے ادارے کو لگائے ہوئے باغ کو اللہ پاک ہرا بھرا لے لہاتا مدینے کے پھولوں کے صدقے سدا بار رکھے. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی خاتم النبیین یا رب المصطفیٰ جل جلالہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. مرحوم کی بے حساب مغفرت فرما، ان کی قبر نور علی نور ہو اور نور حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ان کی قبر تاج جگمگاتی رہے. یا رب العزت ان کی قبر باغ جنت بن جائے. یا رب جلیل تمام سوگواروں صبر جمیل اور صبر جمیل پر اجر جزیل مرحمت فرما. یا ذل جلال والاکرام، اے عظمت و عزت والے، میرے پاس جو کچھ ٹوٹے پھوٹے اعمال ہیں اپنے کرم کے شایان نشان ان پر اجر عطا فرما. یہ سارا اجر ثواب جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عنایت فرما. وسیلہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ سارا ثواب مرحوم سمیت ساری امت کو عنایت فرما. اللہم آمین بجاہ خاتم النبیین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. بے حساب مغفرت کی دعا کی التجا. 27 سفر شریف 1448 میں مطابق 11 اگست 2026 کو یہ پیغام ریکارڈ کیا. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد. جی دوستو، آپ نے پیغام بھی سن لیا. واہ واہ. راول پنڈی کی جانب سے جس طرح دعوت اسلامی کی سخت ترین مخالفت کی گئی، یہ کسی سے ڈھکی چھپی نہیں. آپ سب کو پتا کہ ہے کہ جناب جس میں نمایاں کردار خود مفتی حنیف قریشی صاحب کا ہے، مگر ان اختلافات کو پس پس ڈال کر میرے شیخ کامل کا اور اپنے اراکین کو تعزیت کے لیے بھیجنا، خود تعزیت کا پیغام دے کر بھیجنا، یہ ثابت کرتا ہے کہ میرے شیخ کامل امیر اہل سنت سادات سے کس قدر محبت، مودت، عقیدت اور ادب کرتے ہیں. دعوت اسلامی والوں کا انداز دیکھیے کہ سادات کو جھک کر مل رہے ہیں. مرکزی اراکین دعوت اسلامی مفتی حنیف قریشی سے محبت و پیار سے مل رہے ہیں. مسکراہٹ واضح ہے. اب میری بھی مفتی حنیف قریشی صاحب اور دیگر راول پنڈی والوں سے گزارش ہے کہ جو ہوا سو ہو گیا، مگر اب بھی وقت ہے ہم سب مل کر ایک ہو جائیں. اتحاد اہل سنت وقت کی اہم ضرورت ہے، اور کچھ اعتقادی اختلافات ہیں تو مل کر بیٹھ کر حل کر لیں. دیگر اختلافات کو احسن انداز سے حل کریں. سوشل میڈیا پر ایک دوسرے کی پگڑیاں اچھالنے کی بجائے اندرون خانہ مسائل حل کریں. اور اب یہاں ان حضرات کا بھی منہ کالا ہو گیا جو قریشی صاحب کی آڑ میں دعوت اسلامی کو نشانہ لان تان بناتے تھے. بس دعا ہے اللہ تعالیٰ سید صاحب کی کاملہ مغفرت فرمائے اور ان کے درجات کو بلند فرمائے، اتحاد اہل سنت میں غیبی مدد فرمائے. تو ناظرین، یہ ہے دعوت اسلامی کی ایک بہت بڑی کامیابی، اور کامیابی کا راز الحمدللہ ثم الحمدللہ آج ایک ایسا تاریخ ساز اور دل منہ لینے والا منظر دیکھنے کو ملا جس نے دل کو باغ باغ کر دیا. اہل سنت جماعت کی نمائندگی دعوت اسلامی جناب الحمدللہ وہاں پر گئی اور جا کر تعزیتی پیغام بھی سنایا. مفتی حنیف قریشی صاحب سے ملاقات کی اور اس کے ساتھ ساتھ جناب حضرت صاحب کے صاحبزادگان سے بھی ملاقات کی. دعوت اسلامی کا بھی پیغام دیا. دعوت اسلامی کا پیغام دینے کے بعد ناظرین کرام اب اس بات سے یہ بات واضح ہو رہی ہے کہ دعوت اسلامی ہر قدم میں، ہر جگہ پہ، ہر موقع پہ کبھی بھی پیچھے نہیں رہتی. جتنے بھی دشمن آ جائیں، جتنے بھی مخالف آ جائیں، جتنے بھی جناب آپ کو ٹارچر کرنے والے آتے ہیں، دعوت اسلامی آ کر ان کو بھی گلے لگاتی ہے. دعوت اسلامی ان کو اپنے قریب کرتی ہے. واقعی بات ہے، میں جناب سب دعوت اسلامی مطلب دعوت اسلامی کے اراکین شورا، نگران شورا، جتنے بھی بڑے طبقات ہیں، میں ان کو سلیوٹ پیش کرتا ہوں.
सलाम पेश करता हूं और साथ में ये भी कहता हूं कि जनाब ये सबसे बड़े दावत इस्लामी को जो चलाने वाली तहरीक है जनाब वो अराकीन शुरा है, उनकी वजह से दावत इस्लामी चल रही है। वरना अगर हम नीचे वाले तबके को देखें तो किसी के क्या इख्तलाफ, किसी को क्या इख्तलाफ, हर बंदा बस अपनी लूट मार में पड़ा हुआ है, बाकी बात है। लेकिन इस वक्त दावत इस्लामी जो चल रही है ना वो सिर्फ और सिर्फ अराकीन शुरा की वजह से चल रही है। लेकिन नीचे वाला जो तबका है ना वो बस अपनी ही फिक्र में, माल पैसा इन चीज के चक्कर में है। लेकिन ये बात एक चीज है, अल्हम्दुलिल्लाह जब तक अराकीन शुरा अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद है, दावत इस्लामी मौजूद है, तरक्की की तरफ जा रही है और ये इंशाल्लाह आइंदा मजीद तरक्की करती रहेगी। तो मेरा पैगाम था आप सबको, एक बहुत ही बड़ा वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी, चैनल को लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है, शेयर करना है, हमारे साथ साथ रहना है। अल्लाह करम ऐसा करे तुझ पे जहां में है दावत इस्लामी तेरी धूम मची हो। दावत इस्लामी जिंदाबाद, मौलाना इलियास अतार कादिर साहब पाइंदाबाद। वीडियो देखना बहुत शुक्रिया। अपने मेजबान मोहम्मद जुनैद को आज की इस बड़ी खूबसूरत अपडेट के साथ इजाजत। जिंदगी रही तो फिर आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होंगे। अल्लाह